हालेलुया। आज हम कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे मुसीबत के वसीला से तब्दीली। बहुत ख़ास ये टॉपिक है और हमने जो है इसको समझना है। अब मुसीबत किसे कहते हैं? मुसीबत जिस्मानी या रूहानी दर्द, जिस्मानी या रूहानी दर्द, तकलीफ। जब हमें जिस्मानी दर्द हो रहा हो, कोई बीमारी की वजह से, किसी एक्सीडेंट की वजह से, या कोई रोग लग गया है, वो मुसीबत है। या रूहानी दर्द हो रहा हो, जब रिलेशन टूट रहे हो, घर में सुकून ना हो, पैसे पे बरकत ना हो, रोजगार पे बरकत ना हो, तो ये भी मुसीबत है। जब हम सोचते कुछ और हैं और होता कुछ और है, हम आगे बढ़ना चाहते हैं और हम आगे बढ़ नहीं पाते, तरक्की कर नहीं पाते, ये भी मुसीबत है। तो हम सीखेंगे मुसीबत के वसीला से तब्दीली के ताल्लुक से। जरूर आपने सिर्फ सुनना नहीं है, बाइबल में लिखा है महज सुनने वाले ना बनो बल्कि कलाम पर अमल करने वाले बनो। जब हम इस पर अमल करेंगे आप हैरान हो जाएंगे, आपकी जिंदगी में आपको मुसीबत एक नए तौर पर नजर आ रही होगी। मुश्किल, तकलीफ, परेशानी, इसका जो है आपकी जिंदगी में टोटली इसके बारे में सोच ही आपकी बदल जाएगी। पहला पतरस चौथा बाब 12वीं से 16वीं आयत तक पढ़ते हैं। पहले हम इन दिनों मॉर्निंग डिवोशन में हम पतरस के खत का मुतायला कर रहे हैं और मैं बार बार देख रहा था कि पतरस इस बात पे बड़ा गौर दे रहा था, मुसीबत के ताल्लुक से बड़ी बात कह रहा था। तो ये हवाला जो है पतरस, पहला पतरस 4 बाब, उसकी हम जब 12वीं आयत देखते, आए प्यारो, जो मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए तुम में भड़की है, ये समझकर उससे ताजुब ना करो कि ये एक अनोखी बात हम पर वाक़या हुई है, बल्कि मसीह के दुखों में जूं जूं शरीक हो खुशी करो, ताकि उसके जलाल के ज़हूर के वक्त भी नहायत खुश और खुरम हो। अगर मसीह के नाम के सबब से तुम्हें मलामत की जाती है तो तुम मुबारक हो, क्योंकि जलाल का रूह यानी खुदा का रूह तुम पर साया करता है। तुम में से कोई शख्स खूनी या चोर या बदकार या औरों के काम में दस्त अंदाज होकर दुख ना पाए, लेकिन अगर मसीह होने के बायस कोई शख्स दुख पाए तो शर्माए नहीं, बल्कि इस नाम के सबब से खुदा की तमजीद करे। आमीन। अच्छा, दो बातें खुदा का बंदा यहां पर बता रहा है। पहली बात वो कह रहा है क्यों दुख लोग पाते हैं, वो कह रहा है चोरी करके, बदकारी करके, खून करके, दूसरों के कामों में दस्त अंदाज होकर लोग दुख पाते हैं। पहली बात। दूसरी बात वो कह रहा है कि मसीह के नाम की खातर दुख सहते हैं। आमीन, आमीन। क्या लिखा है यहां पर कि लेकिन अगर मसीह होने के बायस आप मसीह हैं इसलिए आप दुख सह रहे हैं। बहुत दफा लोग जो हैं, अगर कोई जनाब चोरी करे और पकड़ा जाए तो कहेंगे जी मैं मसीह तां मैनू इन्हां ने इंज कीता है, लेकिन ये मसीह होने की वजह से दुख नहीं है, ये चोरी करने की वजह से है। लेकिन अगर किसी जगह काम कर रहे हैं, लोग आपसे नफरत करते हैं, वो जैसे उनको पता चलता है कि आप मसीह हैं, वो आपसे दूर हो जाते हैं, आपको खाना नहीं साथ खिलाते, आपसे मोहब्बत नहीं करते बल्कि आपको रद्द करते हैं, आप पर गुस्सा करते हैं, आप खुश हो। आमीन। क्योंकि आपको मसीह होने की वजह से आपको दुख सहने पड़ रहे हैं। तो ये एक बिल्कुल तब्दील सिनेरियो है। एक वजह क्या है, आपने चोरी की, खून किया, और या फिर आपने दूसरों कामों में दखल अंदाजी की, या आपने बदकारी की, इस वजह से दुख सह रहे हैं। तो ये तो आप शरारत के मुक्के जो है मारकर दुख सह रहे हैं, ये आप मसीह होने की वजह से दुख नहीं सह रहे। और एक क्या है, एक खुदा का बंदा कहते हैं लेकिन अगर मसीह होने के बायस कोई शख्स दुख पाए तो शर्माए नहीं, बल्कि
इस नाम के सबब से खुदा की तमजीद करे। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। तो आज मुआशरे में एक और बड़ा प्रॉब्लम है। आए निकाले जरा खुदा कलाम, पहला पतरस दूसरा बाब उसकी 11वीं-12वीं आयत। बहुत सारे माँ बाप को मैंने जनाब अपने बच्चों के गुनाहों पर पर्दे डालते देखा है और ये कहते सुना है जी मसीह है ना इसलिए दुख सह रहे हैं। लेकिन ये नहीं पता कि बच्चा बाहर करके क्या आ गया, बेटे ने या बेटी ने किया क्या है, उनसे गलती क्या हुई है और फिर उनको कानूनन सजा मिल रही है, या उनके चाल चलन की वजह से लोग उनकी बदगोई कर रहे हैं। लेकिन वो कहते नहीं जी मसीह हैं इसलिए जी दुख सह रहे हैं। आए पढ़े, आए प्यारो मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं। तो एक तो ख्वाहिश जिस्म की है, एक ख्वाहिश रूह की है। अब जिस्म की ख्वाहिश क्या है? हसद, कीना, बुग़्ज़, लालच, नाच रंग, नशाबाजी, हरामकारी, ज़िनाकारी, बुत प्रस्ती, जादूगरी, तफरीके, जुदाइयां, बिदतें, लड़ाइयां, ये जिस्म की ख्वाहिशें हैं। और एक ख्वाहिश जो है वो रूह की है। वो क्या? मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, सब्र, तहम्मुल, हिलम, परहेजगारी, ईमानदारी, ये रूह की ख्वाहिश है, रूह का फल है। तो अगर तो हम हसद, कीने, बुग़्ज़, लालच, नाचरंग की वजह से मुसीबत उठा रहे हैं तो फिर मसीह होने की वजह से नहीं उठा रहे, अपने चाल चलन की वजह से उठा रहे हैं। आमीन। और यहां पर खुदा का बंदा कहता है आए प्यारो मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर, मेरे अजीजों ये जमीन हमारा हकीकी घर नहीं है। एक दिन मैंने और आपने वक्त मुकर्रर पर जब खुदा का वक्त पूरा होगा तो हमने अपने हकीकी घर में जाना है। हम यहां मुसाफिर हैं, हम यहां परदेसी हैं। कई लोग मुसाफरी के दौर को बड़ा ऐसे गुजारते हैं जैसे यहां से जाना ही नहीं उन्होंने। लेकिन पौलुस कह रहा है कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं। जब मैं कभी दुनिया मुल्क से बाहर जाता हूं तो उस मुल्क के कवानीन को मैं बड़ा ध्यान से फॉलो कर रहा होता हूं। जो मेरे होस्ट हैं उनकी बात को ध्यान से मैं सुन रहा होता हूं, क्योंकि मुझे पता है अगर मैं कानून इस मुल्क का तोड़ूंगा तो मैं तो यहां परदेसी हूं, मैं तो यहां मुसाफिर हूं, मैंने वापस अपने वतन में जाना है। तो फिर ये मुझे जाने नहीं देंगे बल्कि ये कैद में डाल देंगे, ये अपने कानून के मुताबिक मुझ पर मुकदमा करेंगे। तो हम इस दुनिया में मुसाफिर हैं, परदेसी हैं। पौलुस का खुदा का बंदा पतरस कह रहा है कि हमने ये समझना है कि हम इस दुनिया में परदेसी और मुसाफिर हैं, इसलिए हम जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करें जो रूह से लड़ाई रखती हैं। रूह से लड़ाई रखने वाली जिस्मानी ख्वाहिशों से हमने परहेज करना है। और गैर कौमों में अपना चाल चलन नेक रखो। जब हमारा चाल चलन बुरा होगा, हम गैर कौमों के दरमियान शराबी हों, गालियां देने वाले लड़ाके हों, हम जनाब गैर कौमों में मशहूर हों ये चोर है, ये ठग है, तो किसकी बदनामी है? हमारे खुदावंद यीशु मसीह की, जिसके हम पैरोकार हैं। तो अगर गैर कौमों में हमारा चाल चलन दुरुस्त हो, हम गैर कौमों में अपने चाल चलन को दुरुस्त रखेंगे, तो फिर किसकी जो है नाम की ताजीम होगी, तमजीद होगी? यीशु मसीह की। आमीन। लिखा और गैर कौमों में अपना चाल चलन दुरुस्त रखो, नेक रखो, ताकि जिन बातों में तुम्हें बदकार जानकर तुम्हारी बदगोई करते हैं।
शायद वो आपके मुंह पर ना कहे, लेकिन वो आपके पीछे कहते हैं। शायद आपके बच्चों के बारे में आपके मुंह पर ना कहें, लेकिन वो पीछे कहेंगे यार फलां दा बच्चा बड़ा शरारती, बड़ियां गालां देंदा है, बहुत बदतमीज है, बात नहीं मानता, सुनता नहीं है। और आपको लगेगा नहीं नहीं ये तो मेरे बच्चों के दुश्मन है, ये तो मेरे बच्चों के पीछे पड़े हुए हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, हम जो हैं दूसरे लोग उसको ज्यादा जान लेते हैं, देखकर समझ जाते हैं। और गैर कौमों में अपना चाल चलन क्या रखो, नेक रखो, ताकि जिन बातों में वो तुम्हें बदकार जानकर तुम्हारी बदगोई करते हैं, तुम्हारे नेक काम को देखकर उन्हीं के सबब से मलाजा के दिन खुदा की तमजीद करें। आमीन। अभी तो वो बदगोई करते हैं, अगर आपने बुरे काम नहीं किए और वो आपकी झूठी बदगोई करते हैं, आपके बारे में बुरा भला कहते हैं, लेकिन एक दिन आएगा जब इंसाफ होगा, उस दिन जब मुलाजे का दिन होगा, फिर गैर कौमें आपके चाल चलन को देखकर खुदा की तारीफ करेंगी। आमीन। तो ये बहुत जरूरी है कि मैं और आप समझें कि हम जो दुख सह रहे हैं किस वजह से सह रहे हैं। अगर मेरे गुर्दे ठीक नहीं काम कर रहे तो कहीं मैंने शराब पी पी कर तो इनको नकारा तो नहीं कर दिया, और मैं कहूं जी मैं मसीह आता, मेरे ते मुश्किल आई है जी, मेरे ईमान का जो है ना इम्तिहान लिया जा रहा है। कई लोग कहते नहीं, मुसीबत में कहते जी मेरे ईमान का इम्तिहान लिया जा रहा है। खुदा बीमार करके तो नहीं इम्तिहान लेगा ईमान का, या आपके ईमान को मजबूत करेगा। एक जो तरीका खुदा ने बताया है ईमान की मजबूती का, वो क्या है पता है? ईमान सुनने से और सुनना मसीह के कलाम से। ईमान पैदा होने का, ईमान के बढ़ने का, ईमान में मजबूत होने का एक ही तरीका है, और वो ये है कि आप कलाम को सुने और कलाम में बढ़े। इसी तरह से आपका ईमान जो है वो ज्यादा होगा। आमीन, हालेलुया। अगर आप कहें जी वो जी मेरे बीमारी से मेरे ईमान का जो है वो इम्तिहान लिया जा रहा है, मेरा ईमान मजबूत के, ये गलत है। फिर कई दफा लोग कहते हैं जी वो कर्जियां दे विच मुसीबत च खुदा मेरे ईमान नू वेखण दिया, मेरे सबर नू वेखण दिया। ये नहीं है, बल्कि गलत डिसीजन लेने की वजह से, गलत फैसले लेने की वजह से हमने चादर देखकर पांव नहीं फैलाए, लालच में आ गए, कहा जी यहां से लूंगा वहां दे दूंगा, वहां से लूंगा यहां दे दूंगा, कभी नहीं दे पाएंगे बल्कि और फंस जाएंगे। तो इस वजह से भी कई लोग जो है वो मुसीबत में फंसे होते हैं। लेकिन खुदा मुसीबत के वसीला से तब्दीली करना चाहता है। आमीन। आइए निकालें दूसरा करंथियों चौथा बाब उसकी 17वीं आयत। क्योंकि हमारी दम भर की हल्की सी मुसीबत हमारे लिए आज हद भारी और अबदी जलाल पैदा करती है। आमीन। हर मुसीबत के पीछे, सुने गौर से, हर मुसीबत के पीछे खुदा की कोई ना कोई वजह होती है, कोई ना कोई मकसद होता है। हर मुसीबत के पीछे खुदा का कोई ना कोई मकसद होता है। अगर आप मुसीबत में से गुजर रहे हैं तो थोड़ी देर के लिए खुदा के हुजूर आए, खुदा से पूछें, खुदा से कहें खुदावंद ये क्यों है, ऐ पाखरू ऐसा क्यों है, ऐ पाखरू मुझ पर जाहिर कर। और फिर रुलकुस जो है वो आप पर जाहिर करेगा कि आप क्यों इस मसले में से गुजर रहे हैं। हर मुसीबत और हर मुश्किल के पीछे खुदा का कोई ना कोई मकसद होता है। खुदा हालात के जरिया से हमारे किरदार की तामीर करता है। आमीन। खुदा हालात के जरिया से हमारे किरदार की तामीर करता है। हमारा जो किरदार तामीर होता है हालात के जरिया से होता है। तो बहुत सारे लोग जो है हालात थोड़े से बुरे हों फौरन जादूगरों के पास भागेंगे, जनाब तो मसला हल करवाने हैं। तो खुदा तो चेक कर रहा होता है, हमारे किरदार को पुख्ता कर रहा होता है, और हम फौरन ही गिर जाते हैं। और जब तक हम पुख्ता नहीं होंगे तब तक हम
تب تک خدا ہمیں جو ہے وہ بڑی ذمہ داریاں نہیں دے گا. آپ کبھی غور کریں کمہار پر. کیا کمہار مٹی کے برتن کو پکائے بغیر آگ میں پکائے کیا اس میں پانی ڈالے گا؟ وہ تو برتن گھل جائے گا، مٹی گھل جائے گی اور وہ پانی سارا بہہ جائے گا. اس لیے کمہار کیا کرتا ہے، برتن بنانے کے بعد اسے سکھاتا ہے، سکھانے کے بعد اسے آگ میں بھٹی میں ڈالتا ہے تاکہ برتن پکا ہو جائے. اور جب وہ پکا ہو جاتا ہے اسی مٹکے میں یا گھڑے میں جب ہم پانی ڈالتے ہیں تو وہ پانی ٹھنڈا بھی اور قائم بھی رہتا ہے. آمین. سمجھ آ رہی ہے؟ تو خدا کردار کی تعمیر کر رہا ہوتا ہے چھوٹی چھوٹی باتوں سے، مشکلات میں سے، مصیبت میں خدا کردار کی تعمیر کر رہا ہوتا ہے. اصل میں خدا یسوع کی مانت بنانے کے لیے حالات کو کثرت سے استعمال کرتا ہے تاکہ ہم یسوع مسیح کی مانت بن جائیں. آمین. ہاللیلویا. اور پالوس بھی بار بار کہتا ہے میری مانت بنو جیسے میں مسیح کی مانند ہوں. ہم نے یسوع کی مانت بننا. ہم نے کسی خادم کی مانت نہیں بننا، کسی ایلڈر، ڈیکن، پاسٹر، بشپ، فادر. ہم نے مسیح کی مانت بننا ہے. ہاللیلویا. تو یسوع مسیح کی مانت بنانے کے لیے خدا حالات کو کثرت سے جو ہے وہ استعمال. دو تصویریں آپ دیکھیں. ایک شخص ہے جس نے غلطی کی ہے اور وہ پچھتایا نہیں بلکہ درخت سے ساتھ لٹک کر مر گیا ہے. اور ایک شخص ہے جس نے غلطی کی ہے، اس نے انکار کیا یسوع کا لیکن وہ پچھتایا، اس نے آنسو بہائے اور واپس توبہ کر کے یسوع کے پاس آیا اور یسوع مسیح نے کلیسیا کا رہنما بنا کر اسے استعمال کیا. آمین. آج پرابلم یہ ہے کہ لوگ مصیبت میں، مشکل میں یسوع کے پاس آنے کی بجائے غلط رستے کو چن لیتے ہیں اور وہ دوسری طرف چلے جاتے ہیں اور وہاں پر اس مشکل میں پریشانی سے نکلنے کی بجائے زیادہ پھنس جاتے ہیں. میں نے یہ دیکھا ہے جب لوگ زیادہ مصیبت میں سے خدا کے پاس آتے ہیں فوراً آزادی، فوراً بحالی، فوراً خدا ان کو آزاد کرتا ہے، بحال کرتا ہے. لیکن جب لوگ تھوڑی مصیبت میں خدا کے پاس آنے کی بجائے دوسرے غلط رستے پہ جاتے ہیں، پھر اور پھنس جاتے ہیں، وہ پھر اور پھنس جاتے ہیں، پھر اور پھنس جاتے ہیں اور اس طرح ان کی زندگی میں جو ہے برکت نہیں آ پاتی ہے. آمین. تو یوحنا 16 باب کی 33 اندر یسوع نے بتایا تھا کہ ایمانداروں پر دنیا میں مصیبتیں آئیں گی، ہے نا، لکھا وہاں پر مصیبتیں آئیں گی. اور پھر پہلا پطرس 4 باب جو 12ویں آیت ہم نے پڑھی، آئے پیارو مصیبت کی آگ تمہاری آزمائش کے لیے تم میں بھڑکی ہے، یہ سمجھ کر اسے تعجب نہ کرو، یہ انوکھی بات ہم پر واقع ہوئی ہے. یہ بات کوئی انوکھی نہیں ہے، اور بھی لوگ مصیبت میں سے گزرے ہیں. آپ غور کریں، آپ ایوب کے حال پر غور کریں اور لکھے کہ خدا چھن کر آتی ہیں چیزیں. آپ ذرا ایوب کو دیکھیں. ایوب پر مصیبت آنے سے پہلے خدا شیطان کو کیا کہہ رہا تھا؟ خدا کہہ رہا تھا کہ تو اس کے بدن کو، اس کی جان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. پہلے خدا نے اس کے گھر بار کے چگے باڑ لگائی ہوئی ہے، شیطان کا تو باڑ لگائی ہوئی ہے. چھن کر مصیبت چھن کر جو ہے وہ جاری تھی. اور اس کی ہائٹ دیکھیں، اس کے کردار کی مضبوطی دیکھیں ایوب کی کہ جان دینے تک وفادار ہے. آج مصیبت میں کئی دفعہ ہمارے اپنے عزیز ہمیں غلط کرنے کے لیے کہتے ہیں. ایوب کی اپنی بیوی اسے کہتی تھی خدا کی تکفیر کر اور مر جا. ہمارے اپنے عزیز، ہمارے اپنے پیارے جنہیں ہم بڑی باتیں بتاتے ہیں، صلاح مشورے کرتے ہیں، یعنی بہن میں تے مسجد میرا تو شوہر قابو نہیں آ رہا، تو بہناں کہن گے چلو جی اینو کسی سیانے نو پانی کرا کے پیا دے. اور وہ سیانا پانی ایسا دے دیتا ہے کہ شیطان اس پہ پکا کنٹرول کر لیتا ہے اور وہ آہستہ آہستہ شوہر جو ہے وہ دھیمے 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 سلو پوائزننگ سے ابلیس کا شکار ہو جاتا ہے. مصیبت سے نکلنے کے لیے سیانے کام نہیں آئیں گے، یسوع کام آئے گا. آمین. خدا مصیبتوں کے ذریعے سے آپ کو اپنے نزدیک کھینچتا ہے. جب مصیبت آپ پر آئے، بیماری آئے، مشکل آئے تو آپ کے پاس چناؤ ہے، آپ کہاں جائیں گے؟ خدا کے پاس جائیں گے یا آپ
جو ہے وہ غلط راستے پر چلے جائیں گے. تو جب مشکل آئے، مصیبت آئے، خدا کے پاس آئے. واحد مصیبت سے نکالنے کے لیے جو آپ کو مدد کر سکتا ہے وہ خدا ہے، اور کوئی نہیں ہے. جب خدا مدد کرے گا تو آپ کو زور نہیں لگانا پڑے گا. کئی لوگ زور اپنا لگاتے رہتے ہیں اور ان کی کوئی مدد نہیں ہو پاتی. زبور 34:18 آیت میں لکھا ہے، خداوند شکستہ دلوں کے نزدیک ہے، جن کا دل نرم ہو جاتا ہے، جو دل کو سخت نہیں کرتے، اپنے تکبر کو، انا کو ختم کرتے ہیں، خدا کے حضور آ جاتے ہیں. خدا ان کے نزدیک ہے اور خستہ جانوں کو بچاتا ہے. خدا متکبروں کا مقابلہ کرتا ہے، فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے. ہمیں عبادت کے نہایت گہرے اور انتہائی باطنی تجربات زندگی کے نہایت طریق ایام میں ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے 2011 میں جو میرا گہرا خداوند یسوع کے ساتھ انکاؤنٹر ہوا، تو وہ اس وقت ہوا جب میں مصیبت میں تھا اور مشکل میں تھا. گھر سے بھاگنا پڑا اور جان کے لالے پڑے ہوئے تھے اور دکھ میں زندگی گزار رہے تھے. اور اس وقت میں جب خداوند کی حضوری میں آتا تو میرے آنسو نہیں رکتے تھے. کئی دن میں روتا رہتا، پھر میں دعا کرتا، پھر میں روتا رہتا. اور اس سے کیا ہوا، میرا کردار شیپ ہونا شروع ہو گیا، منسٹری بڑھنا شروع ہو گئی، اور زیادہ جو ہے زندگی میں خدا کا کام جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو گیا. تو اگر میں مصیبت میں کہتے لو جی ہونتے میں نے بڑا زبردست موقع مل گیا، میں یہاں سے نکلتا ہوں دنیا کسی اور کونے میں چلا جاتا ہوں، تو کیا وہاں پر سکھی رہنا تھا؟ میں جو برکت پاکستان میں خدا کی دیکھتا ہوں نا، میں دنیا کے کسی کونے میں بھی نہیں دیکھتا. ہاں وہاں جائیں، منادی کریں، کلام سنائیں، روحیں جیتے، لوگوں کو مضبوط کریں، واپس اپنے گاؤں میں، اپنے علاقے میں آ جائیں. آمین، ہالیلویہ. یوسف کو خدا قید سے باہر رکھ سکتا تھا، لیکن خدا نے قید میں، کنویں میں، پوتیفار کے گھر میں خدا نے اسے تیار کیا. اگر یوسف خدا کو نہ جانتا ہوتا تو شاید وہ بڑبڑاتا، شاید وہ دکھی ہوتا، شاید وہ غصہ کرتا. لیکن آپ یوسف کی کہانی کو پڑھیں بائبل مقدس میں، پیدائش کے آخری چیپٹرز میں، آپ دیکھیں گے کہ کہیں بھی نہ یوسف نے خدا پر بڑبڑایا اور نہ ہی اپنے بھائیوں پر اس نے بڑبڑایا، بلکہ اس کا بھروسہ خدا پر تھا. اور خدا جب اسے اس سارے معاملات میں سے نکال کے لایا تو خدا اسے کہاں پر لے گیا؟ مصر کا دوسرے درجے کا حاکم بنا دیا خدا نے. آمین. دانیل کو شیروں کی ماند میں پڑنے سے خدا بچا سکتا تھا، لیکن آپ ان کے رویے دیکھیں، دانیل کا رویہ دیکھیں، یوسف کا رویہ دیکھیں، آپ یرمیہ کا رویہ دیکھیں، آپ پلوس جس کا 3 بار جہاز ٹوٹنے کی نوبت آ گئی، آپ اس کا رویہ دیکھیں، آپ صدرک میثق ابدنجو جنہیں آگ کی جلتی بھٹی میں ڈالا گیا ان کا رویہ دیکھیں. مصیبت میں ان کا ایک ہی فیصلہ ہے. دانیل، صدرک، میثق ابدنجو دیکھیں، وہ خدا کی عبادت کر رہے ہیں. آمین. دانیل کے ساتھ کیا ہوا؟ کہا گیا جی 30 دن بادشاہ کی عبادت کرنی ہے. لیکن جب اسے پتا چلا تو وہ حسب معمول بالا خانہ میں گیا، مشرق کی طرف کی کھڑکی کھولی اور خدا سے دعا کرنا شروع کر دی. صدرک میثق ابدنجو کے ساتھ کیا ہوا؟ مصیبت آئی ہے لیکن فیصلہ کیا کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی دیکھ اے بادشاہ، ہمارا خدا ہمیں آگ کی بھٹی سے بچانے کی قدرت رکھتا ہے، لیکن اگر وہ نہیں بھی بچائے گا پھر بھی ہم تیری بنائی ہوئی مورت کو سجدہ نہیں کریں گے. آمین، ہالیلویہ. اب پھر رزلٹ دیکھیں، رزلٹ کیا ہوا ہے؟ جب انہوں نے مصیبت میں درست چناؤ کیا تو رزلٹ یہ نکلا، قید سے دوسرے درجے کا حاکم یوسف. آمین. رزلٹ یہ نکلا کہ دانیل کو شیروں نے منہ بھی نہیں لگایا، اور جنہوں نے اس کے خلاف منصوبہ بنایا تھا ان کو شیروں نے چھوڑا نہیں. آمین. پلوس کو دیکھیں، 3 بار جہاز ٹوٹ گیا، خدا نے کہا میں تیری جان نہیں جان دینی، خدا نے اسے بچایا. ایک بار سانپ اس کے ہاتھ پہ چڑھ گیا، خدا نے سانپ کو کاٹنے دیا بلکہ اس نے جھٹک کر پھینک دیا.
مشکل آئے گی، مصیبت آئے گی، ہم ایماندار ہیں، ہم انسان ہیں، لیکن ہم اس میں فیصلہ کیا کرتے ہیں مصیبت میں؟ اب جب اس 3 عبرانی نوجوانوں کی مصیبت، انہوں نے فیصلہ کیا اور آگ کی جو تپش ہے وہی چلی گئی. آمین آمین ہاللویا. اچھا، خدا نے مصیبتیں روکی نہیں ہے، لیکن خدا نے مصیبتیں آنی دی اور ظاہر کیا کہ خدا ان کے قریب ہے، ان کے ساتھ ہے. God is with us. دانیل کتاب آپ پوری پڑھیں تو آپ کو خدا بار بار اپنے لوگوں کے ساتھ نظر آئے گا. خدا ہمارے ساتھ ہے. تو مصیبت ہمیں تباہ کرنے کے لیے نہیں ہے، ہمیں مارنے کے لیے نہیں ہے. مصیبت ہمیں تبدیل کرنے کے لیے آتی ہے، خدا میں اور گہرا کرنے کے لیے، خدا کے ساتھ اور بڑھانے کے لیے. آپ ذرا غور کریں، اگر پیرنٹس یا ٹیچرز بچوں کو مارتے ہیں یا ان کی تربیت کرتے ہیں تو کس وجہ سے کرتے ہیں؟ تاکہ وہ بچے ترقی کریں، آگے بڑھیں. آمین. اگر ان کی تربیت نہ کی جائے تو بچے تو بگڑ جائیں گے اور وہ اسکول چھوڑ دیں گے، وہ پڑھیں گے نہیں اور ان کا مستقبل خراب ہو جائے گا اور آنے والی زندگی میں وہ بالکل ناکام زندگی گزاریں گے. تو کامیاب زندگی گزارنے کے لیے ہمیں تربیت کے مرحلے میں سے گزرنا ہے، مصیبت مشکل کے مرحلے میں سے گزرنا ہے تاکہ ہم زیادہ آگے بڑھ سکیں. دوسرا کرنتھیوں 1:9 آیت، بلکہ اپنے اوپر موت کے حکم کا یقین کر چکے تھے تاکہ اپنا بھروسہ نہ رکھیں بلکہ خدا جو مردوں کو جلاتا ہے، مردوں کو زندہ کر سکتا ہے. پلوس یہ بات بتا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہم تو سمجھ گئے تھے کہ ہم نے مر جانا ہے، لیکن پھر بھی ہم نے اپنے اوپر بھروسہ نہیں رکھا، ہم نے خدا پر بھروسہ رکھا کہ خدا مردوں کو زندہ کر سکتا ہے، خدا آپ کے حالات کو بدل سکتا ہے. اونچی آواز میں کہیں آمین ہاللویا. اچھا، یہ بات ذہن میں رکھیں، میں نے پہلے کہا خدا کے فرزندوں پر جو ہو رہا ہے نا وہ خدا کی جانکاری میں ہے. خدا کے جیسے چھاننی میں سے جب آٹا بہنیں چھانتی ہیں تو آٹے میں سے جو بھی چھان بھوسا ہوتا ہے وہ سارا نکل جاتا ہے اور آٹا نیچے خالص آ جاتا ہے. ایسے ہی جو مصیبت آپ پر خدا کے ہاتھ سے چھن کر آ رہی ہے، خدا اسے آپ کو تباہ نہیں کرنے دے گا ایز لانگ ایز آپ خدا کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. رومیو 8:28-29 آیت، ہم کو معلوم ہے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی کرتی ہیں، یعنی ان کے لیے جو خدا کے ارادہ کے موافق بلائے گئے، کیونکہ جن کو اس نے پہلے سے جانا ان کو پہلے سے مقرر کیا اس کے بیٹے کے ہم شکل ہوں، تاکہ اس کے بیٹے کے ہم شکل ہوں. آمین. تو پالوس کہہ رہا ہے کہ ہم کو معلوم ہے، ہمیں پتا ہے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہیں. اور اس بات کو جو ہے خدا کا بندہ یوسف بھی کہہ رہا ہے پیدائش میں آخری چیپٹر میں، وہ کہہ رہا ہے تم نے تو مجھ سے بدی کا ارادہ کیا لیکن خدا نے اسی میں سے بھلائی پیدا کر دی. آمین. شاید آپ کو لگ رہا ہو کہ یہ مصیبت مجھے مارنے کے لیے آئی ہے، لیکن میں آپ کو بتا دوں مصیبت آپ کو مارنے کے لیے نہیں بلکہ آپ کو یسوع کی مانند بنانے کے لیے آئی ہے، تاکہ آپ یسوع کی مانند بن جائیں، آپ خداوند یسوع میں اور گہرے ہو جائیں، آپ کا رشتہ اس کے ساتھ اور مضبوط ہو جائے. رومیو 5:3-4 آیت میں مصیبتوں میں بھی فخر کریں، یہ جان کر کہ مصیبت سے صبر پیدا ہوتا ہے اور صبر سے پختگی پیدا ہوتی ہے. صبر آپ کو پکا کرتا ہے. جب بھٹی میں کوئی اینٹ یا کوئی برتن مٹی کا پکانے کے لیے رکھتے ہیں تو فوراً ڈال کر نکال نہیں لیتے، اس وقت تک وہ پڑا رہتا ہے جب تک وہ پکا نہ ہو جائے. ایک ٹائم پیریڈ اسے دیا جاتا ہے. پہلا پطرس 1:7 آیت، تمہارا آزمایا ہوا ایمان آگ سے آزمائے ہوئے فانی سونے سے بھی بہت ہی بیش قیمت ہے. یہ جو آگ سے سونے کو چیک کرتے ہیں نا، کسی نے کہا جی آپ کو کیسے پتا چلتا ہے کہ یہ سونا خالص ہو گیا ہے؟ سونار نے کہا جب مجھے اس میں سے اپنا عکس نظر آتا ہے.
अगर सोना साफ नहीं होगा, कुम्हार दोबारा उसे भट्टी में डालेगा, सॉरी, जो सुनार है वो दोबारा उसे भट्टी में डालेगा जब तक वो साफ ना हो जाए। और जैसे ही सोना साफ हो जाएगा फिर सुनार उससे वो चीज बनाएगा जो बनाना चाहता। इसी तरह कई लोगों की मुसीबत जाती नहीं है, खत्म नहीं होती, एक के बाद दूसरी, दूसरे के बाद तीसरी। उसकी वजह क्या है? आप अपना पेश करें, उस गंद कचरे को निकालें, अपने आप को सौंपे, कुम्हार के सुपुर्द करें, सुनार के सुपुर्द करें। जब आपकी जिंदगी में से वो चीजें चली जाएंगी जिस वजह से मुसीबत आई है, तो जिंदगी ऑटोमेटिकली दुरुस्त पटड़ी पे आ जाएगी। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। जब आजमाइशों के वसीला से हमारा खोट दूर हो जाता है तो लोग हम में से यीशु का अक्स देखते हैं। वो देखते हैं यीशु मसीह को। जब लोग हमें सताते हैं तो हम उन्हें माफ करते हैं, जब लोग हमें बद्दुआएं देते हैं हम उनको दुआ देते हैं, जब लोग हमें बुरा भला कहते हैं हम उनको जवाब नहीं देते, हम फिर यीशु जैसे बन जाते हैं, फिर हम में से यीशु नजर आता है। आमीन, हालेलुया। और ये किस वजह से है? इस वजह से है कि आप पक्के हो गए। मुसीबत में से आप आजमाने जाने के बाद पक्के हो गए हैं और बेशकीमत हो गए हैं। तो खोटे सिक्के को देख ले, खोटे सिक्के के साथ हम क्या करते हैं? खोटे सिक्के को भी जब हमें पता है, मैंने साफ किया बचपन में, आज तो सिक्के शायद बच्चे इतने लेते नहीं है, लेकिन हमारे दौर में सिक्के बड़े चलते थे। और सिक्का कभी काला आ जाता, खोटा आ जाता, तो हम रेत उसे मल के साफ कर लेते थे और फिर उसे दुकान पे चला देते थे। तो उसका खोट कैसे गया? सफाई से ना। इसी तरह हमें खुदा मुसीबत में से निकाल कर साफ कर रहा होता है ताकि हम चल जाएं और दुनिया के लिए बरकत का बाइस बने। आमीन। तो हमने एक दिन में बात रखनी है, हमने मुश्किलात का यीशु की तरह सामना करना है। यीशु ने कैसे सामना किया? जब मुसीबत आई, मुश्किल आई, गतसमनी में पकड़ा गया, जब उसे कोड़े लगे, जब उसे मारा गया, उसने कैसे सामना किया? उसने बाप के सुपुर्द किया अपने आप को। और जब उसने अपने आप को पेश कर दिया, हलीम हो गया, फरोतन हो गया, तो लिखा इसी वास्ते खुदा ने भी उसे बहुत सर बुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, ताकि यीशु के नाम पर हर एक घुटना झुके। आमीन। तो इसलिए समझे कि हमने यीशु की मानद बनना है। याद रखें, खुदा का मंसूबा हमारे लिए अच्छाई का है, बुराई का नहीं है। खुदा हमारा बाप है। मैं खानदान में दुआ करने गया तो वो मुझे बहन कहती है, जी मेरे तो बीमारी ताम है क्योंकि मैं ना खुदा मेरे ईमान नू मजबूत करेंगे। तो मैंने कहा बहन आप अपने बच्चे के ईमान को बढ़ाने के लिए उसका हाथ जो है गर्म तवे पे रख देंगी? कहती नहीं मैं तो नहीं करूंगी। तो मैं खुदा फिर क्यों करेगा ऐसा? खुदा ऐसे ईमान को नहीं बढ़ाता। आप जो मुसीबतों में से गुजरे हैं, मुश्किलात में से गुजरे हैं, तब्दीली के लिए है। अगर तब्दील नहीं होंगे, मुश्किल खत्म नहीं होगी, मुसीबत खत्म नहीं होगी। लेकिन जिस लम्हे आप फैसला कर लेते हैं तब्दीली का, अपने रवैये को तब्दील करने का, अपनी जुबान को तब्दील करने का, खुदा के साथ अपने रिश्ते को तब्दील करने का, मजबूत करने का, उसी लम्हे मुसीबत जो है जाना शुरू हो जाती। हालेलुया, हालेलुया। तो पहली बात क्या है? याद रखना है कि खुदा जो है वो का मंसूबा मेरे लिए अच्छाई का मंसूबा है, बुराई का मंसूबा नहीं है। जब आप मुसीबत में से गुजरे तो खुदा की शुक्रगुजारी करें और खुदावंद के ज़रूर शादमान हो। और तीसरी बात, हिम्मत ना हारें, हिम्मत ना हारें। सवाल ये है, मेरी जिंदगी में कौन सी मुश्किल है जिससे मेरी रूहानी तरक्की ज्यादा हुई? मैंने अपनी बताई। 2011 अगस्त 4 रात कोई 8-10 बजे का टाइम था जब मुझे झूठा किसी ने फंसाने की कोशिश की और ऐसी मुसीबत थी जो जान भी ले सकती थी। लेकिन जैसे ही मैंने फैसला किया, उस मुसीबत में मैंने लोगों को माफ़ किया, मैंने लोगों से माफ़ी मांगी। मैं कॉल कर कर के लोगों से माफ़ी मांगता जिनके साथ मेरा बुरा रवैया था या जिनको मैंने दुख दिया था
میں خدا کے حضور آیا، میں خدا مجھے معاف کر، میں فخر میں تکبر میں بہت ساری چیزوں میں پڑ گیا تھا. میں نے اپنے اندر وائٹل چینجز لے کر آیا، خاص تبدیلیاں جو نظر آنا شروع ہو گئیں. اپنے رویے کو اور فروتن کیا، اپنی زبان کو اور درست کیا، اپنے آپ کو اور خدا کے حضور فروتن کیا اور حلیم کیا، اور خدا کے حضور مانا. جو میری کمزوریاں تھیں، کمیاں تھیں، ان کا میں نے اقرار کیا اور مانا. اور جیسے ہی میں نے ایسا کیا، وہ مصیبت جو میری جان لینا چاہتی تھی وہ مصیبت جانا شروع ہو گئی. اور پھر اس کے بعد ہوا کیا؟ میری روحانی ترقی ہونا شروع ہو گئی. روحانی طور پر میں ترقی کرنا شروع کر گیا، میرا ایمان بڑھنا شروع ہو گیا، میں پاکیزگی میں بڑھنا شروع ہو گیا، میرا امپیکٹ بڑھنا شروع ہو گیا، کلیسیا میں کام زیادہ بڑھنا شروع ہو گیا. اور اس کے بعد مسلسل خدا جو ہے وہ اس کو بڑھاتا جا رہا ہے، بڑھاتا جا رہا ہے، بڑھاتا جا رہا ہے. مصیبت سے دکھی نہ ہو، خوش ہو کہ مصیبت میری ترقی کے لیے ہے. خدا کے حضور آئیں، اسے کہ خدا مجھ پر ظاہر کر کن رویوں کو مجھے تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، کن چیزوں پر مجھے غالب آنے کی ضرورت ہے، کن چیزوں کو مجھے چھوڑنے کی ضرورت ہے، کن جو ہے کاموں کو مجھے اپنی زندگی سے نکالنے کی ضرورت ہے. جیسے ان کاموں کو آپ نکالیں گے، آپ کی مصیبت جو ہے وہ جانا شروع ہو جائے گی. سنار یاد رکھیں، اس وقت تک سونے یا چاندی کو بھٹی میں سے نہیں نکالتا جب تک اس کا سارا کچرا ختم نہیں ہو جاتا. لیکن اگر ہم کچرے کو نہیں نکالیں گے تو ہم ایک اچھا کندن نہیں بن پائیں گے، اور کندن کی قیمت زیادہ ہوتی ہے. کچرے والے سونے کی قیمت کم ہوتی ہے اور کندن کی قیمت زیادہ ہوتی ہے. میں چاہتا ہوں کہ اگر آج آپ خدا کو اپنا پیش کرنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ خدا مصیبت کی کٹالی میں آپ کو تبدیل کرے، اور آپ چاہتے ہیں خدا کا روح آپ پر وہ چیزیں ظاہر کرے جن کو آپ کو اپنی زندگی میں بدلنے کی ضرورت ہے، تو آپ اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائیں.